guys, welcome back to our channel Indian Family Reaction. I'm Nikita. I'm Romi. So guys, लेके आ गए हम आपके लिए एक और न्यू वीडियो एंड ये वीडियो भी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि ये एआर नॉलेज की वीडियो होने वाली है। एआर नॉलेज में बेसिकली हम अपने ज्यादातर दूसरे चैनल पे रिएक्ट करते हैं क्योंकि ये छोटी वीडियोस होती है, तो हमें लगता है कि जो लोग जिनके पास इतना टाइम नहीं होता कि वो पूरी वीडियो देखे, तो हम उनके लिए हमने जबरदस्त रिएक्शन एक चैनल है जिसमें हम छोटी छोटी वीडियोस डालते हैं। बट अभी जो ये वीडियो होने वाली है भी ज्यादा बड़ी नहीं होने वाली है, तो पहले हम आपको टाइटल बता देते हैं। तो वीडियो का टाइटल है बस इमाम मेहंदी आने वाले हैं, पूरी दुनिया में मचा हाहाकार। सो इमाम मेहंदी के आने की निशानी। सो गाइस, जैसा कि हमने इस्लामिक वीडियोस देखी हैं, हमें पता है कि जैसे ही कयामत का दिन आएगा उससे पहले इमाम मेहदी आएंगे। मतलब हमने इससे रिलेटेड काफ़ी सारी वीडियोस देखी हैं और मतलब ये उसमें कुरान में भी लिखा गया है कि मतलब इमाम मेहदी आएंगे जब कयामत से पहले। तो मतलब इस वीडियो में भी यही बताया गया है कि वो आने वाले हैं। तो मतलब अभी हमें ये आइडिया नहीं है कि वो टाइम आने वाला है या उस पर टाइम लगेगा। बट हमने जितनी वीडियोस देखी उस पे ये बताया गया है कि जब वो 40 इयर्स के होंगे तब वो दुनिया के सामने आएंगे। तो मतलब ऑब्वियसली वो पहले ही आ चुके होंगे बट वो दुनिया के सामने 40 साल की उम्र में आएंगे। तो मतलब ये हमने बहुत सारी इस्लामिक वीडियोस देखी है, तो हमें अब इतना तो पता चल चुका है। तो अभी हम जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहां से आप ओरिजिनल वीडियो जरूर देखना। एंड अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। बिना किसी देर के लेट्स वीडियो। क्या हजरत इमाम मेहंदी का ज़हूर अब बिल्कुल करीब है? दुनिया में इस बात को लेकर हाहाकार मची हुई है। इमाम मेहंदी के आने से पहले की जो करीब निशानियां होंगी, उनमें से एक निशानी ये होगी कि अरब और शाम के दरमियान अबू सुफियान की औलाद में से एक शख्स पैदा होगा। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत की सबसे बड़ी निशानियों का ज़हूर 200 साल के बाद होगा। ये कौन से 200 साल होंगे? क्या ये ज़माना आ चुका है? आपने नाजरीन बारहा इमाम मेहंदी के ताल्लुक़ से सुना होगा, कई वीडियो और सोशल मीडिया पर आप देख चुके होंगे, लेकिन आज आपको एक ऐसी हैरान करने वाली जानकारी बताने वाले हैं जो आपने इससे पहले कभी नहीं सुनी होगी। इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और दूसरों को भी शेयर कर दें। दोस्तों, इमाम मेहंदी का ज़हूर कब होगा, इससे पहले आप ये छोटी सी बात समझ लें कि इब्ने माजा की यह हदीस में मौजूद है, इसका नंबर 4057 है। हज़रत क़तादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत की बड़ी निशानियों का ज़हूर 200 साल के बाद होगा। ये कौन से 200 साल हैं? या तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस हुए, जब आपको नबी बनाया गया, उसके 200 साल के बाद, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत फरमाने के 200 साल बाद, या आपके इंतकाल फरमाने के 200 साल बाद। ये तीनों बातें उलमा ने फरमाई हैं, लेकिन बाज़ उलमा इकराम ने हदीस का ये मतलब बयान फरमाया है कि 1000 साल के बाद जो 200 साल होंगे, उसके बाद क़यामत की जो बड़ी निशानियाँ हैं वो ज़ाहिर होना शुरू हो जाएंगी। हज़रत इमाम मेहंदी का ज़हूर चूँकि क़यामत की ये तो अल्लाह ही जानता है, लेकिन ये बात आप सबको समझ लेनी चाहिए और इस बात को अपने दिमाग में नोट कर लेना चाहिए कि उनका ज़हूर करीब है। बाकी इसका हकीकी इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है। इमाम मेहंदी के बारे में ये ज़रूरी बात जो आप सुनते चले आए हैं कि आपका ताल्लुक़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने से होगा, हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की औलाद में से होंगे, हज़रत हसन की औलाद में से होंगे। ये तफसीलात आप पहले सुन चुके होंगे, लेकिन इमाम मेहंदी के ज़हूर से पहले जो करीब निशानियां होंगी, उनमें से एक निशानी ये होगी कि अरब और शाम के दरमियान में अबू सुफियान की औलाद में से एक शख्स पैदा होगा और वो बड़ा कातिल किस्म का इंसान होगा। वो सादात को कत्ल करेगा, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो औलाद हैं उनकी नस्ल कुशी करेगा और उसका हुक्म शाम से लेकर मिस्र के कुछ इलाकों तक चलेगा। इमाम मेहंदी के ज़हूर से कबल हर तरफ जुल्म व सितम छाया हुआ होगा, जलजलों की कसरत होगी और मुल्क अरब व शाम में एक शख्स पैदा होगा जिसका तस्करा किताबों में सुफियान के नाम से मौजूद है, जो सादात को कत्ल करेगा। उस दौर में ईसाइयों की फौज मुल्क शाम पर कब्जा कर लेगी और बाकी बचे हुए मुसलमान मदीना मुनव्वरा में चले जाएंगे। उस वक्त मुसलमान इस फिक्र में होंगे कि इमाम मेहंदी को तलाश करना चाहिए ताकि उनके ज़रिए से ये मुसीबतें दूर हों और दुश्मन के पंजे से निजात मिले। हज़रत इमाम मेहंदी उस वक्त मक्का मुअज़्ज़मा की तरफ चले जाएंगे। उस ज़माने के औलिया इकराम और अब्दाल आपको तलाश करेंगे और आपको रुकने यमानी और मकाम इब्राहीम के दरमियान ये पहचान लेंगे
اور اس کے بعد سب کے سب لوگ ان کے ہاتھ پر بیعت کر لیں گے۔ اب اس واقعے کی نشانی کیا ہوگی؟ اس سے پہلے محدثین نے بیان فرمایا ہے کہ چاند اور سورج کو گرہن لگ چکا ہوگا، اور ساتھ میں حضرت امام مہدی کے ہونے کی دوسری نشانی یہ ہوگی، کیونکہ جھوٹے مہدیوں کا تو یہ دور ہے، تو حضرت امام مہدی کے برحق اور اوریجنل ہونے کی یہ نشانی ہوگی کہ ان کی بیعت کے بعد آسمان سے یہ آواز آئے گی، ھذا خلیفۃ اللہ المہدی فاستمعوا لہ واطیعوا، یہ اللہ کے خلیفہ مہدی ہیں، ان کے ہاتھ پر بیعت کرو اور ان کی اطاعت کرو۔ اس آواز کو اس جگہ کے تمام خاص و عام سن لیں گے۔ خلافت کے مشہور ہونے پر مدینہ کی فوجیں آپ کے پاس مکہ معظمہ چلی آئیں گی۔ شام و عراق اور یمن کے اولیاء اکرام اور ابدال اور ملک عرب کے لاتعداد لوگ آپ کے لشکر میں داخل اور شامل ہو جائیں گے، اور اس خزانے کو جو کعبہ میں مدفون ہے، جس کو رتاج الکعبہ کہتے ہیں، نکال کر مسلمانوں میں آپ تقسیم فرمائیں گے۔ یہ بات جب اسلامی دنیا میں پھیلے گی تو خراسان سے ایک فوج ان کا ساتھ دینے کے لیے نکل پڑے گی۔ پھر دوستو لڑائیوں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ کی خلافت کی میعاد 7 یا 8 یا 9 سال ہوگی۔ آخر میں جو امام مہدی کے آنے کی اصل نشانی ہے وہ ضرور جان لیں، اگر جس میں یہ نشانی نہیں ہے تو وہ جھوٹا اور دجال ہے۔ پہلی نشانی کہ امام مہدی کے آنے سے پہلے 30 بڑے بڑے جھوٹے نبی اور دجال پیدا ہوں گے، اور اس کی سب سے بڑی نشانی جو آخر میں آئیں گے وہ امام مہدی ہوں گے، نیک سیرت ہوں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان میں سے ہوں گے، اور انہی کے زمانے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا، اور یہ قیامت کی قریب ترین علامتوں میں سے ایک علامت ہوگی جسے ہم امام مہدی کا ظہور کہتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو اس ویڈیو میں کافی کچھ جاننے کو ملا ہوگا۔ یہ جانکاری اچھی لگی ہو تو اسے لائک، چینل کو سبسکرائب اور اپنے دوستوں کو ضرور شیئر کریں۔ سو گائز ہم نے پوری ویڈیو دیکھ لی ہے، تو امام مہدی سے ریلیٹڈ ہم نے کئی ساری ویڈیوز دیکھی ہے کہ مطلب کیا وہ آنے والے ہیں، کیا وہ ٹائم آ گیا ہے کہ قیامت آنے والی ہے، کیونکہ اب ہم جیسے کہ کافی نیوز ہم دیکھتے ہیں، سنتے ہیں کہ مطلب کتنی ایسی چیزیں ہو رہی ہے جو شاید اس طرف اشارہ کرتی ہے کہ اب امام مہدی کا آنے کا ٹائم ہو گیا ہے۔ اور ہم نے اس ویڈیو میں ایک چیز ہمیں پتہ چلی کہ وہ 200 سال بعد آئیں گے، مطلب اب یہ کلیئر نہیں ہے کہ 200 سال کیسے کاؤنٹ ہو رہے ہیں، کیونکہ اب ایسی کیا چیز ہوگی جس کے 200 سال بعد اب وہ کہاں سے کاؤنٹ ہوگا وہ ٹائم، اب ہمیں اس کا کوئی آئیڈیا نہیں ہے۔ اینڈ ہمیں اتنا تو پتہ ہے کہ ہم نے بہت ساری ویڈیوز دیکھے، تو ہمیں اتنا تو پتہ ہے کہ جب وہ آئیں گے تو جو عیسیٰ مسیح ہے وہ بھی آئیں گے، جو پروفٹ عیسیٰ ہیں وہ بھی آئیں گے، اینڈ دجال کا خاتمہ ہوگا، اینڈ مطلب بہت ساری ایسی ایسی نشانیاں بھی بتائی، مطلب 3 نشانیاں ایسی بتائی کہ جو مطلب آئیں گے تب ایسے انہوں نے بتایا تھا آسمان سے کچھ جیسے مطلب جہاں ہم بھوشیہ وانی کہتے ہیں، مطلب کائنڈ آف ویسا کچھ ہوگا کہ اب وہی ہے امام مہدی، اینڈ پھر مطلب لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ پھر وہی ہے امام مہدی، اینڈ وہ 40 ایئرس کے ہوں گے جب وہ مطلب جب وہ دنیا کے سامنے آئیں گے، اینڈ بہت ساری ایسی نشانیاں بتائی۔ اور انہوں نے ایک چیز اور بتائی کہ 40 دجال ایسے ہوں گے جو مارے جائیں گے، اس کے بعد وہ آئیں گے۔ ہاں، تو مطلب اس ویڈیو سے ہمیں کچھ 2-3 کچھ چیز ہمیں نہیں پتہ چلی ہے، جو ہمیں پہلے جو ہم نے ویڈیوز دیکھی اس سے ہمیں نہیں پتہ چلی تھی، کیونکہ ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہم جب بھی کوئی نئی ایسی ویڈیو دیکھتے ہیں نا تو ہمیں کچھ بھلے ہمیں وہ ٹاپک پتا ہو، بٹ ہمیں کچھ نہ کچھ نیا تو ہمیں پتہ چلتا ہی رہتا ہے۔ مطلب جیسے اس ویڈیو سے بھی پتہ چلا 5 منٹ کی تھی، اینڈ اس ٹاپک پہ ہم ریئیکٹ کر چکے ہیں، بٹ ابھی لوگ دوبارہ سے مطلب یہ ٹاپک بہت زیادہ مطلب ایسے لائم لائٹ میں آ رہا ہے، کائنڈ آف ہم بول سکتے ہیں کہ لوگ بہت سارے اس پہ بنا رہے ہیں کہ امام مہدی آنے والے ہیں، امام مہدی آنے والے ہیں۔ ہم نے بہت ساری ویڈیو دیکھی بھی ہے، مطلب کیسے لوگ جھوٹا بولتے تھے کہ ہم امام مہدی ہیں، اینڈ ایک نے تو کعبہ شریف پہ حملہ بھی کیا تھا، ہم نے وہ والی ویڈیو بھی دیکھی، وہ تو کافی زیادہ شاکنگ ویڈیو تھی، ہمیں مطلب کبھی لگتا نہیں تھا ایسا ہو بھی سکتا، بٹ یہ بہت ٹائم پہلے ہوا ہے۔ وہاں پہ کتنی سیکیورٹی ٹائٹ رہتی ہے، بٹ ایسا ہونا کافی شاکنگ تھا، بٹ یہ پہلے کی بات ہے، اب تو مجھے لگتا بھی نہیں کہ ایسا ہو بھی سکتا ہے، اب تو کوئی چانس ہی نہیں ہے۔ بٹ ہاں کافی زیادہ انٹرسٹنگ ویڈیو تھی، ہم ایسی ویڈیوز پہ ریئیکٹ کر کے ہمیں بہت زیادہ مطلب اچھا بھی لگتا ہے، مطلب کچھ نیا بھی جاننے کے لیے ملتا ہے۔ تو آپ لوگ ہمیں ایسے کامنٹ کر کے بتاتے رہیے گا کہ ہم اور کون کون سی ویڈیوز پہ ریئیکٹ کر سکتے ہیں، اینڈ اگر آپ کو یہ والی ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر، کامنٹ ضرور کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولنا۔ ملیں گے اپنے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے۔